बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निसार तेरी चहल पहल पे हज़ार ईद रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे। अताउल्लाह बंदियालवी साहब जुलूस मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एतराज़ कर रहे थे और दलील इस बात को बना रहे थे कि सहाबा ने नहीं किया, ताबईन ने नहीं किया, तबा ताबईन ने नहीं किया, ये जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने नहीं निकाला, बायजीद बुस्तामी ने नहीं निकाला, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने निकाला, अली हुजवैरी ने नहीं निकाला, सुल्तान बहू ने निकाला, और जादू वो जो सर चढ़ के बोले तुम्हारे मजहब के बानी अहमद रजा ने नहीं निकाला। बड़ा मोतबर स्टेज है। किसी सहाबी ने मिलाद नहीं मनाया, जुलूस नहीं निकाला, किसी ताबी ने 12 रबीउल अव्वल को जुलूस नहीं निकाला, किसी तबा ताबईन ने जुलूस नहीं निकाला, 4 इमामों में से किसी एक इमाम ने नहीं निकाला। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने, बायजीद बुस्तानी ने, अली हजवेरी ने, मोइनुद्दीन चिश्ती ने, बहाउल हक मुल्तानी ने, सुल्तान बाहू ने, जादू वो जो सर चढ़ के बोले तेरे मजहब के बानी मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी ने भी नहीं निकाला है। सबूत तो पेश करो। किसी के पास कोई सबूत है मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी ने निकालो, किसी इमाम ने निकालो, किसी सहाबी ने निकालो, किसी ताबी ने निकालो, कल सबूत दे दे। परसों मौलाना अशरफ अली अपनी मस्जिद जो जुलूस की क़यादत करेंगे, मेरी जिम्मेदारी आ गई। पहली बात तो ये है कि हमारे मज़हब के बानी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह वाले सुन्नत है, और हमारे अकायद वही हैं जो सदियों से सलफ़ुस सालिहीन के चलते आ रहे हैं। तुम अपनी फ़िक्र करो, तुम्हारी तक़वियतुल ईमान आज तक तुम इसको कुरान और सुन्नत और सलफ़ुस सालिहीन से साबित ना कर सके, वगैरह वगैरह। जो कुछ उसके अंदर गुस्ताखियाँ हैं, तुम्हें चैलेंज है कि वो अल्फाज, वो गुस्ताखियाँ, वो जुमले जो रसूलुल्लाह की बारगाह में तुम्हारे इमाम देहलवी ने कहे, तुम उनको इन हस्तियों से साबित करो। सहाबा इकराम से, ताबईन, तबा ताबईन से, शेख अब्दुल कादिर जिलानी से, बायजीद बुस्तामी से, अली हुजवैरी से, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से, सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह और वगैरह दीगर जितने बुजुर्गान दीन हैं, किसी साबित करो जो कुछ तक़वियतुल ईमान के अंदर तुम्हारे बड़े ने गंद घोला है। हमारे मज़हब के बानी नहीं है, ये तुम्हारी किज़ब बयानी है, बहतान तराशी है। बाकी दूसरी बात ये रही कि कह रहे हैं ये मोतबर स्टेज है। बंदियालवी साहब कहते हैं मोतबर स्टेज पे खड़ा हूँ। अगर ये मोतबर है तो फिर गैर मोतबर पता नहीं उसकी क्या हालत होगी। अल्लाह ताला रहम फरमाए कि जहाँ इतना पता नहीं स्टेज वालों को और बयान करने वालों को कि किसी का करना, ये तो एक दलील है फजीलत की, ये रसूलुल्लाह ने किया, सहाबा ने किया, फलां बुजुर्ग ने किया, ताबीन, वो तो एक थाटी है। लेकिन ना करना किसी का ना करना, चाहे रसूलुल्लाह ही हो, उनका ना करना नजायज़ की दलील है, इसका सबूत पेश करो। इसी तरह सहाबा इकराम, ताबईन, तबा ताबईन, बुजुर्गान दीन, किसी का ना करना नजायज़ की दलील मौलवी साहब साबित करो, बिदअत की दलील साबित करो, बिदअत की तारीफ में ये चीज़ साबित करो दलील के साथ कि ना करना बिदअत है या ना करना नाजायज़ है। हाथू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। कौन सा मोतबर स्टेज है जहाँ तुम खड़े थे? क्या लोगों को जनाब तुमने ठग्गू लगा रखा है? कितनी 2 नंबरी, कितना फ्रॉड, इतनी जहालत से हमाकत से काम लेते हो। खुदा का खौफ करो यार। फलां ने नहीं किया, फलां ने नहीं किया। मौलवी साहब अगर ये बात है तो मैं आपको कह सकता हूँ, जिस स्पीकर माइक के सामने आप खड़े होके चीख चिल्ला रहे हैं और ये दावा कर रहे हैं फलां ने नहीं, फलां ने नहीं, फलां ने नहीं की, पीछे बैनर लगे हुए हैं, स्टेज सजा हुआ है, टेंट लगा हुआ है, कैमरा लगा हुआ है। मौलवी साहब सबसे पहले तो अपनी ये महफिल की हैत जो है ये सहाबा से साबित करो। मैं कहता हूँ कि अताउल्लाह बंदियालवी इस स्टेज पे खड़े होके, जिस शक्ल के स्टेज पे खड़े होके, माइक के सामने, कैमरे के सामने, पीछे बैनर लगा के, टेंट का सामान लगवा के और लाखों खर्च करके साउंड सिस्टम पे, कैमरे पे, टेंट पे लाखों का खर्च करके इस महफिल पे, जिस महफिल के अंदर अताउल्लाह बंदियालवी तकरीर कर रहे हैं, ये महफिल सारे ये लोग मिलके इसको सहाबा इकराम से साबित करें, ताबईन से साबित करें, तबा ताबईन से साबित करें, इसको शेख अब्दुल कादिर जिलानी से साबित करें, अली हुजवैरी से साबित करें, मोइनुद्दीन अजमेरी से साबित करें, इसको सुल्तान बहू से साबित करें, और जादू वो जो सर चढ़ के बोले अपने ननोतवी से साबित करें, अपने थानवी से साबित करें, अपने गंगोई से साबित करें, अपने हुसैन अहमद मदनी से साबित करें, अपने फलां से साबित करें, फलां से साबित करें। हाँ मौलवी साहब, आप साबित कर सकते हैं जो आपने ये माइक के सामने, कैमरे के सामने, बैनर लगा के, टेंट लगा के आपने जो महफिल सजा रखी है, इसका सबूत आप सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, बुजुर्गान दीन, आपने जो तुम्हारे मजहब के लोग हैं
یہ مولوی ان سے ثابت کر سکتے ہو؟ ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین۔ پھر جو یہ فلیکس ہے سیرت النبی کانفرنس 12 ربیع الاول، باتاریخ 12 ربیع الاول کو، یہ جو اسی یعنی سال کا یہ ہے، انشاءاللہ تعالی صبح 9 بجے سے لے کر تا عصر تک یہ جتنی اس کے اندر بدعتیں ہیں، فلیکس چھاپنا سیرت النبی کانفرنس کے عنوان سے، یہ جو تم نے فلیکس بنوایا ہے، یہ محفل سجائی ہے، اوپر جو تم نے شعر لکھا ہوا ہے، حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل روشنی میں آ گئی دنیا، ستے چہروں سے زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ یہ جناب جس جگہ آپ نے یہ محفل سجائی ہے، توحید و سنت نزد شیل پمپ تلا گنگ، یہ محفل سجائی ہے آپ نے، یہ فلیکس ہے جو آپ کا، حضرت صاحب آپ اس کو تو ثابت کریں صحابہ سے۔ میں کہتا ہوں عطا اللہ بندیالی جس محفل میں جا رہا ہے، یہ سیرت النبی کانفرنس سجائی ہے، یہ 12 ربیع الاول صبح 9 سے عصر تک، اوپر جو شعر لکھا ہوا ہے 22ویں سالانہ 12 ربیع الاول کو یہ کانفرنس کرنا، اس وقت کرنا، فلیکس چھاپ کے کرنا، میں کہتا ہوں بندیالوی صاحب اس کو صحابہ سے ثابت کریں، تابعین سے ثابت کریں، تبع تابعین سے ثابت کریں، شیخ عبد القادر جیلانی ثابت کریں، علی جویری سے ثابت کریں، معین الدین جمیری سے ثابت کریں، سلطان باؤ ثابت کریں، اپنے ننوتوی سے ثابت کریں، تھانوی سے ثابت کریں، گنگوئی سے ثابت کریں، جادو وہ جو سر چڑھ کے بولیں، ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین۔ جی بندیالوی صاحب ہوش ٹھکانے آئیں گے یا نہیں؟ تو اصل میں یہ لوگ جو ہے یہ ان کی سینہ زوری ہے، سینہ زوری ہے۔ آپ سارا کچھ نیا کر رہے ہیں، وہ نہ اس وقت نظر آتا ہے کہ صحابہ نے کیا، تابعین نے کیا، تبع تابعین نے کیا، شیخ عبد القادر جیلانی نے کیا، باجزید بستامی نے کیا، ان کے بڑے مولویوں نے کیا، ننوتوی نے کیا، تھانوی نے کیا، گنگوئی نے، کبھی یاد نہیں آئے گا، کبھی یاد نہیں آئے گا۔ وہ کسی نے کہا نا تم جو بھی بدعت و ایجاد کرو روا ہے، تم جو بھی بدعت و ایجاد کرو روا ہے، ہم محفل میلاد کریں تو برا ہے۔ مولوی اگر یہ تیری محفل ثابت ہے نا، تیرا فلیکس ثابت ہے، تیرا 12 ربیع الاول کو محفل کرنا ثابت ہے، تیرا مائک کے سامنے کھڑے ہو کے بیان کرنا ثابت ہے، کیمرے کے سامنے کھڑے ہو کے بیان کرنا ثابت ہے، پیچھے فلیکس لگا کے بینر لگا کے بیان کرنا ثابت ہے، ٹینٹ والوں کو پیسے دینا ثواب کی نیت سے یہ ثابت ہے، کیمرے والوں کو پیسے دینا ثواب کی نیت سے ثابت ہے، ساؤنڈ سسٹم والوں کو پیسے دینا ثواب کی نیت سے ثابت ہے، تیرا یہ سارا کچھ ثابت ہے، تو ہمارا جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ثابت ہے۔ نہیں تو بتاؤ اس محفل، جس محفل میں کھڑے ہو کے تم جلوس میلاد پر تنقید کر رہے ہو، اس پر جتنا خرچہ آیا ہے، جتنا کیمرے والوں کو دیا گیا، ساؤنڈ والے کو دیا گیا، ٹینٹ والوں کو دیا گیا، وہ کس کھاتے میں مولوی صاحب؟ اس کا ثواب ملے گا یا عذاب؟ آپ تو کہتے ہیں جس کو نیا کام ہو، صحابہ نے نہ کیا ہو، ثواب کے لیے کرنا یہ بدعت ہوتا ہے۔ تو جس محفل میں آپ یہ گئے ہیں اور کرتے ہیں، یہ تو ایک ہے، آپ ہزاروں محفلوں میں جاتے ہیں کرتے ہیں، جتنا خرچہ آتا ہے یہ ساؤنڈ سسٹم پہ، کیمرے پہ، یہ فلیکس پہ، جو جس انداز سے تم نے یہ عنوان دیا ہوتا ہے، تاریخ مقرر کی ہوتی ہے، وقت مقرر کیا ہوتا ہے، مولوی جی یہ ثابت کرو نا، آپ ثابت کرو، انشاءاللہ ہمارا خود ہی ثابت ہو جائے گا۔